एयरपोर्ट पर जबरदस्त पहरा था। रनवे के इर्द गिर्द दमदमे बने हुए थे जिनमें मशीन गनें नस्ब थी। दूर दूर तक मुसल्लह फौजी मोर्चे संभाले हुए नजर आ रहे थे। एयरपोर्ट की इमारत पर छत तक फौजी तैनात थे। उनके हरे हेलमेट सुबह की नर्म रोशनी में बहुत बदनुमा लग रहे थे। यहाँ सिक्योरिटी ड्यूटी पर एक कर्नल के साथ ब्लैक कैट के मकामी कमांडोज भी मौजूद थे। नायब वजीर आजम देवी लाल को देखते ही जगमोहन के मशीर वैद मोहरा का चेहरा पसीने से तर हो गया। गवर्नर की अदम मौजूदगी अब उसे बुरी तरह खिलने लगी। ये सूरत हाल प्रोटोकॉल के ज़ाब्तों के खिलाफ थी और उसने वायरलेस पर गवर्नर को पैगाम दिया कि वफद में कितने अहम अफराद शामिल हैं। नायब वजीर आजम के साथ वजीर रेलवे जॉर्ज फर्नांडिस, वजीर कानून डेनिश गोस्वामी और साबिक वजीर आजम राजीव गांधी भी हैं। सरकार, आपको यहाँ मौजूद होना चाहिए था। फिक्र मत करो, देवी लाल को मैं संभाल लूंगा। गवर्नर ने जवाब दिया, मैं जकी के साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ। तुम उन्हें पूरे एहतराम से होटल तक पहुंचाकर मुझे रिपोर्ट दो। उस रोज जब जगमोहन नायब वजीर आजम से मिलने होटल संतोर पहुंचा तो देवीलाल एक खत पढ़ रहे थे। उनकी पेशानी पर बल थे और वो सोच रहे थे कि ये खत किसने लिखा है और उन तक कैसे पहुंचा। जनाबे वाला, मैं हिंदू पंडित हूँ और आज के हालात में ये सोचने पर मजबूर हूँ कि हिंद सरकार ने कश्मीरी आवाम को भूखे कुत्तों के सामने डाल दिया है। एक जमाना था कि जब यहाँ वादी कश्मीर में हिंदू मुसलमान एक घाट से पानी पीते थे, लेकिन हिंद सरकार की पॉलिसियों ने जमाना ही बदल दिया है। अब यहाँ वो रवाज ना रहा जो पहले था। मुसलमानों को हर तरह से लूटा जा रहा है, जिसकी वजह से हिंदुओं के खिलाफ नफरत बढ़ रही है। यहाँ भारतीय फौज, सिक्योरिटी फोर्सेज और सेंट्रल रिजर्व पुलिस भारतीय कौम की अलामत नहीं, जुल्म और दरिंदगी के देवता के तौर पर पहचानी जा रही है। यहाँ भारतीय फौज के हर रामदास को हर अब्दुल्ला तखरीबकार और शरपसंद लगता है। ये कितनी सितम जरीफी है कि भारतीय सेना का अगर कोई जवान जख्मी हो जाए तो उसका बदला बेगुनाहों को कत्ल और बस्तियां जला कर लिया जाता है। यहाँ जगमोहन जी ने लूट मार और कत्लेआम की खुली छूट दे रखी है। हम हिंदू पंडित अच्छी तरह जानते हैं कि गवर्नर हमें जबरदस्ती श्रीनगर से निकाल रहा है। अब तक 30,000 हिंदू कश्मीर से फरार होकर दिल्ली या जम्मू जा चुके हैं। हमें पुरखों के मकान छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा है। हिफाजती दस्ते हिफाजत नहीं, दहशत गर्दी के मुर्तकिब हो रहे हैं। इन्होंने छानापुरा में जो कुछ किया उसको सुनकर अगर आपकी आंखों में आंसू न आ जाएं, तो आप इंसान नहीं होंगे। हमें कुछ रोज कबल हिम्मतपुरा यानी कपवाड़ा के वाक़े की जो तफसीलात मिली हैं, वो सर झुका देने के लिए काफी हैं। 18 जनवरी 1990 की सुबह उस गांव की 2 खवातीन 25 साला जोना और 34 साला फातिमा टोकरियां उठाए बालन लाने जंगल की तरफ रवाना हुई तो उन्हें गवर्नर के आने जाने का कोई इल्म न था, लेकिन फौज को ये इल्म हो चुका था कि उसे खुला हाथ मिल गया है। लिहाजा उन दरिंदों ने उन दोनों औरतों को जंगल में दबोच लिया। बंदूक की नोक पर दोनों की आबरू रेजी की गई और फिर फौजी कैंप ले जाया गया। यहाँ उन मजलूम औरतों के साथ जो कुछ हुआ, कलम वो पुर तहरीर करने से भी कासिर है। उन्हें 3 दिन तक वहाँ रखा गया। इस दौरान उनके कमरे में कितने दरिंदे आए, इसका कोई हिसाब नहीं। फिर जब उन दोनों की हालत गैर होने लगी तो उन्हें हिम्मतपुरा के करीब फेंक दिया गया, जहाँ आम लोगों ने उन्हें देख लिया और फिर इस रूह फरसा वाक़े की रिपोर्ट थाना कपवाड़ा में दर्ज कराई गई। हमारे अपने ज़राए का कहना है कि रिपोर्ट दर्ज होने के बाद मुतल्लिका फौजी कैंप के अफसर ने थाने के अमले को गालियां और धमकियां दी। अब तमाम थानों को ये हुक्म मिला है कि फौज के खिलाफ किसी किस्म की रिपोर्ट दर्ज ना की जाए। इस हादसे के जख्म अभी हरे थे कि जामिया कदीम सोपुर एक मुसलमान नाबालिग लड़की को बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज के जवान दिन दहाड़े उठा कर ले गए। उस लड़की की दिलखराश दास्तान आपको बुनियादी हुकूक कमेटी के चेयरमैन सुना सकते हैं। हमें इतना मालूम है कि ये बच्ची अब पागल हो चुकी है। देवीलाल ने अभी इतना ही पढ़ा था कि गवर्नर के आने की इत्तला दी गई। नायब वजीर आजम हिंदू पंडित के खत से मुतासिर जरूर हुआ था, लिहाजा गवर्नर से हाथ मिलाते हुए उसका अंदाज बेहद सर्द था। आप तो यहाँ राम राज के लिए अवाम के दिल जीतने आए थे जगमोहन जी, पर लगता है कि आप दूसरे रास्ते पर चल निकले हैं। नायब वजीर आजम का लहजा खुश्क था। जगमोहन को झटका सा लग गया। उसने देवीलाल को शीशे में उतारने की कोशिश शुरू कर दी, लेकिन इसका कोई नतीजा नहीं निकला। नायब वजीर आजम का ख्याल ये था कि जगमोहन की पॉलिसी कश्मीर को पाकिस्तान से और करीब कर देगी। फिर जब वफद के सरकारी अराकीन से गवर्नर की मुलाकात हुई तो उसको अच्छी तरह अंदाजा हो गया कि जमीन उसके पैरों तले से खिसक रही है। उसे बाल ठाकरे की गुफ्तगू याद आ गई। गुज़श्ता शब ही बाल ठाकरे ने कहा था कि हिंद सरकार में एक मजबूत लॉबी जगमोहन के खिलाफ काम कर रही है। आप ब्रीफिंग के लिए तैयार हैं? नायब वजीर आजम ने पूछा। मेरा ख्याल है कि मैं पूरे वफद के बजाय आपको ब्रीफ कर दूं तो बेहतर है। जगमोहन राजीव गांधी से मुलाकात ही नहीं करना चाहता था, तब फिर इन सियासतदानों को कौन ब्रीफ करेगा जो हमारे साथ आए हैं? वफद में शामिल एक वजीर ने पूछा।
اس کا انداز ہتک آمیز تھا۔ گورنر خون کے گھونٹ پی کر رہ گیا۔ اسی بحث و تمہیز کے دوران وہ سب کانفرنس روم میں داخل ہو گئے۔ وہاں راجیو گاندھی کو دیکھ کر گورنر سہم سا گیا۔ کانگریس کا وفد بہت بڑا تھا۔ اس کی قیادت راجیو گاندھی کر رہے تھے، جبکہ اس میں شیو شنکر، ایم ایل فوتےدار، غلام نبی آزاد اور منی شنکر آئر بھی شامل تھے۔ نیشنل کانفرنس کا وفد پی ایل ہانڈو اور محمد شفیع بٹ پر مشتمل تھا۔ گورنر کی اطلاع کے مطابق رکن پارلیمنٹ سیف الدین سوز بھی وفد میں شامل تھے، لیکن جارج فرنانڈس کی طرح سوز بھی کانفرنس میں موجود نہ تھے۔ گورنر کو یقین تھا کہ اگر راجیو نے اس کے خلاف محاذ کھولا تو بھارتیہ جنتا پارٹی کے جسونت سنگھ اس کا دفاع کریں گے۔ جگ موہن جی، راجیو گاندھی نے اسے دیکھتے ہی اپنے مخصوص انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، ہمیں اپنی آمد پر مقامی اخبار والے نظر نہیں آئے؟ کیا کشمیر میں پیپر نہیں چھپتے؟ گورنر نے کشمیر میں ہر چیز بند کر رکھی ہے جناب، شفیع بٹ نے چلا کر کہا۔ آپ کو اخبار والوں کی بڑی فکر ہے راجیو صاحب۔ جسونت سنگھ نے حسب توقع گورنر کا دفاع کرنے کی کوشش کی۔ اگر آپ کو اخباروں میں چھپنے کا اتنا ہی شوق ہے تو پھر باہر جا کر ان اخبار والوں سے بات کر لیں۔ ویسے غیر ملکی یہاں موجود ہیں، وہ تو کر لوں گا، لیکن فی الوقت میرا اعتراض یہ ہے کہ گورنر صاحب نے نائب وزیر اعظم کو اپنے بائیں طرف جگہ کیوں دی ہے؟ راجیو نے اچانک ہی دوسرا حملہ کر ڈالا۔ دیوی لال جی ہمارے نائب وزیر اعظم ہیں، ان کا احترام کیا جانا چاہیے۔ یہ قومی وقار کا مسئلہ ہے۔ قومی وقار کا صرف آپ سے کیا تعلق؟ جسونت سنگھ نے ترنت جواب دیا، آپ نے اپنے دور میں کتنے قومی ادارے تباہ کیے، اندازہ ہے آپ کو؟ قوم کے وقار کی گفتگو آپ کو زیب نہیں دیتی۔ میں ایک وزیر اعظم کا احترام نہ کیے جانے پر احتجاج کرتا ہوں، راجیو گاندھی نے درست لہجے میں کہا۔ گورنر نے ایئرپورٹ پر ان کا استقبال نہ کر کے بدتمیزی کا مظاہرہ کیا ہے۔ مجھے وفد میں شامل اراکین کے بارے میں کوئی علم نہ تھا، جگ موہن نے قدرے بوکھلائے ہوئے انداز میں جواب دیا۔ آپ کے مشیر وید مہرا کا کہنا ہے کہ آپ کو دیوی لال جی کی آمد سے مطلع کر دیا گیا تھا۔ ایک منٹ۔ کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کے لب گپتا نے کانفرنس کو افراتفری کی نظر ہوتے دیکھ کر زور سے کہا، یہ کانفرنس خفیہ نوعیت کی ہے، مگر یہاں اخبار والے کیوں موجود ہیں، وہ بھی غیر ملکی صحافیوں کو کانفرنس ہال سے نکال دیا گیا۔ اس کے بعد جو خفیہ اجلاس ہوا اس میں بھی تو تکرار ہوتی رہی۔ ایک مرحلے پر راجیو نے گورنر سے کہا، جب میں وزیر اعظم تھا تو آپ اس وقت بھی گورنر تھے جگ موہن جی۔ اس وقت آپ نے آرٹیکل 370 کے بارے میں جو کچھ کہا تھا وہ مجھے آج بھی یاد ہے، اور اس آرٹیکل کے بارے میں جو کچھ آپ نے کہا تھا وہ مجھے بھی یاد ہے جناب، گورنر نے تلخ لہجے میں جواب دیا۔ پھر جب راجیو نے شہر کا دورہ کرنے کی درخواست کی تو گورنر نے سیکیورٹی کا بہانہ بنا کر اسے ٹال دیا۔ بریفنگ کے دوران بھی تلخی جاری رہی۔ بعض حساس موضوعات پر گورنر نے وفد کو کچھ بتانے سے انکار کر دیا اور یہ اصرار کرتا رہا کہ وادی میں پاکستان نواز عناصر نے جو گڑبڑ پھیلا رکھی ہے اسے کچلنے کے لیے مزید اختیارات دیے جائیں۔ اجلاس دوپہر تک جاری رہا اور 4 بجے کے بعد لنچ شروع ہوا۔ اس وقت صحافی بھی موجود تھے، انہوں نے راجیو گاندھی کو گھیر رکھا تھا۔ گورنر غلام نبی آزاد اور ایم ایل فوتےدار کی طرف بڑھ گیا جو ایک الگ میز پر کھانا کھا رہے تھے۔ آپ حضرات میری بات سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ راجیو جی کو سمجھائیں کہ میں آپ کی ترجیحات کیا ہیں جناب؟ آزاد نے پوچھا۔ سب سے پہلی ترجیح یہ ہے کہ کشمیر کو پاکستان بننے سے بچایا جائے، گورنر جگ موہن نے جواب دیا۔ یہ بہت ضروری ہے، اس کے لیے ہمیں ہر راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ میں وہی جگ موہن ہوں جو پہلے کانگریس کا ہیرو تھا، ہم اس موضوع پر ضرور بات کریں گے، آزاد نے کہا۔ ویسے ایمانداری سے بتائیں کہ امن و امان کی صورتحال میں کہاں تک بہتری ہوئی ہے؟ بہت بڑی حد تک، جگ موہن نے جٹ جواب دیا۔ ہم نے کشمیر کو کنویں سے نکال لیا ہے، سڑکیں محفوظ کر لی ہیں اور تخریب کاروں کی بڑے پیمانے پر گرفتاریاں ہو رہی ہیں۔ پہلے ہوٹل سنتور میں اس طرح مل کر بیٹھنے کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے، لیکن آج آپ خود دیکھ لیں کہ سب یہاں موجود ہیں۔ ایئرپورٹ سے ہوٹل تک آپ کے خلاف کوئی مظاہرہ نہیں ہوا، کسی نے اینٹ تک نہیں ماری آپ کے قافلے کو۔ اسی لمحے اتنا زوردار دھماکہ ہوا کہ کراکری میزوں سے گر پڑی۔ غلام نبی آزاد کی آنکھیں مارے خوف کے پھٹی رہ گئیں۔ گورنر اچھل پڑا۔ نائب وزیر اعظم نے گھبرا کر راجیو کی طرف دیکھا۔ سابق وزیر اعظم نے شفیع بٹ کا ہاتھ تھام لیا۔ تبھی مشین گن چلنے کی آواز آنے لگی۔ گارڈز گارڈز! گورنر جگ موہن اتنی زور سے چلایا کہ اس کی آواز پھٹ سی گئی۔ دھماکے کی آواز کے ساتھ ہی بلیک کیٹس نے غیر کشمیری سیاستدانوں کے گرد گھیرا ڈال دیا اور کشمیری سیاستدان الگ تھلگ کر دیے گئے۔ راجیو گاندھی نے محض ایک لمحہ تک بدحواسی کا مظاہرہ کیا، لیکن اگلے ہی پل وہ سر جھٹکتے ہوئے زینے کی طرف بڑھ گئے۔ میں اپنے کمرے میں ہوں، راجیو نے بطور خاص کسی کی طرف دیکھے بغیر کہا۔ اگر حکام سیکیورٹی کا بندوبست کر سکیں تو میں شہر کا دورہ کرنا چاہوں گا۔ گورنر جگ موہن نے مانی خیز نظروں سے اپنے مشیروں کی طرف دیکھا۔ راجیو کا مطلب واضح تھا، وہ دھماکے کی آواز سے قبل شہر کا دورہ کرنے پر بازد تھے،
मगर अब उन्होंने सिक्योरिटी की शर्त रख ली थी। रिपोर्ट। गवर्नर ने नायब वजीर आजम के जाते ही नमूदार होने वाले एक अफसर से पूछा। धमाका होटल से 100 गज दूर ही हुआ है सर। ऑफिसर ने बताया। किसी ने म्यूनिसिपैलिटी के ट्रक में बम रख दिया था जो अपने वक्त पर फटा। टाइम डिवाइस थी सर। कोई गिरफ्तारी? आसपास के इलाकों में छापे मारे जा रहे हैं, इंटेलिजेंस ऑफिसर ने कहा। मुकम्मल नाकाबंदी कर दी गई है। ठीक है, श्री राजीव गांधी शहर का दौरा करना चाहते हैं, तुम्हारी क्या सलाह है? गवर्नर के लहजे में नफरत भरी हुई थी। नामुमकिन सर, इस माहौल में किसी भारत नवाज शख्स का बाहर निकलना खतरनाक है, फिर वो तो सिखों और तामलों के निशाने पर भी हैं जनाब। तुम ये बात ऊपर जाकर उन्हीं को बता दो। जगमोहन ने तल्ख अंदाज में हंसते हुए कहा। फिर भी अगर वो शहर की सैर करना चाहें तो इंतजामात करा देना। वहाँ सबको इल्म था कि राजीव गांधी अब श्रीनगर की सैर के लिए हरगिज तैयार नहीं होंगे। फिर हुआ भी यही। वफद ने अवाम से मिलने का प्रोग्राम मनसूख कर दिया। अफगानिस्तान में अस्करी तरबियत के लिए 1000 नौजवानों पर मुश्तमिल काफिले की रवानगी का सुनकर सिकंदर को दचका सा लगा। उस वक्त वो हरारी शरीफ के मकाम पर एक ऐसे मकान में था जहां हुर्रियत पसंद कायदीन का इजलास कुछ देर कबल ही खत्म हुआ था। इस इजलास में फयाज डार, शमसुल हक, इशफाक, काजी मुजीद वानी, जावेद मीर, टीपू, कैप्टन दानिश, यासिर और दीगर के अलावा सैयद गेलानी, शबीर अहमद शाह, फारूक रहमानी और अमानुल्लाह खान के नुमाइंदों ने शिरकत की थी। इस इजलास में इस एक नुक्ते पर इत्तफाक हो गया था कि मुजाहिद तंजीमें तहरीक को मजीद मौसर बनाने के लिए कम्युनिकेशन को बेहतर बनाएंगी। इजलास के खात्मे पर जब दानिश ने सिकंदर को बताया कि 1000 नौजवान मुख्तलिफ रास्तों से आजाद कश्मीर की तरफ रवां दवां हैं, तो सिकंदर चंद लम्हों तक बिल्कुल गंग सा होकर रह गया। मगर मैं क्यों नहीं गया बरादर? सिकंदर ने सर हिलाते हुए पूछा। इसलिए कि तुम्हारे लिए सुप्रीम काउंसिल ने अभी एनओसी नहीं दी, दानिश ने जवाब दिया। लेकिन मैं सबसे बात कर चुका हूँ, सब ने हामी भर ली थी, किसी ने मुखालिफत नहीं की, इसमें कोई शक नहीं। बस मसला ये है कि तुम्हारी रवानगी के लिए अभी तक तारीख मुकर्रर नहीं की गई, और अगर तारीख मुकर्रर हो भी जाए तब भी इसकी तौसीक मुजफ्फराबाद से आएगी। मैं समझा नहीं। तुम्हारे शेर अशरफ डार ने यही कहा कि सिकंदर के लिए तारीख का इंतखाब वो खुद करेगा। तो अशरफ वहाँ भी बाज नहीं आया अपनी हरकतों से। सिकंदर के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। खैर देखूंगा मैं भी, कब तक रोक सकता है वो मुझे? ये तुम्हारा और अशरफ का मामला है भाई, भला मैं क्यों टांग अड़ाऊं? और हाँ, ये अलफता वाले मुझसे 2 ऐसे नौजवानों का जिक्र कर रहे थे जिन्हें तरबियत के लिए तुमने खुद मुंतखब किया है। ये कौन है? तुमने आज तक बराह रास्त किसी को अलफता में शमूलियत के लिए नहीं भेजा। ये काम तो दानियाल के स्पुर था। वो दोनों मेरे बड़े ही लाडले हैं बरादर। एक दिलावर खान है, अपनी बहन की आबरू लुट जाने के बाद उसने बंदूक उठाई है, और दूसरा मेरा भतीजा मोनिस साइद, सगा भतीजा। हाँ, सिकंदर ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। उसकी आंखें मोनिस के जिक्र पर चमकने लगी थी। वैसे मैं इससे कुछ ज्यादा ही मोहब्बत करता हूँ। बचपन में उसके पोतड़े तक दोए हैं मैंने। फिर भी दानिश कुछ कहते कहते रुक गया। हाँ, इसी वजह से मैं मोनिस की शानदार तरबियत का ख्वाहिशमंद हूँ दानिश। अब फैसला करना यासिर का काम है, वो फैसला कर चुका है। दिलावर और मोनिस दोनों को अकबर की निगरानी में तरबियत दी जाएगी। वो पहलगाम मरकज पर तरबियत हासिल करेंगे। अकबर? सिकंदर का चेहरा दमक उठा। अकबर तो हमारे लिए अस्करी तरबियत का मुकम्मल इंस्टीट्यूट साबित हो रहा है। सरदार, मिले हो इससे सिर्फ एक बार, और दूसरी बार मिलने की तमन्ना है। कैप्टन दानिश ने जवाब दिया। मर्द मोमिन है वो, अल्लाह का सिपाही। सच कहते हो तुम। सिकंदर की आंखों के सामने अकबर का वजीहा सरापा घूमने लगा। चश्मे तस्वुर में वो मोनिस और दिलावर को पहलगाम में अकबर की जेरे निगरानी जिहाद के लिए तैयार होता देख सकता था। वादी कश्मीर में मौत का रक्स जारी रहा। 10 मार्च को सख्त कर्फ्यू के बावजूद हजारों कश्मीरी सर पर कफन बांधकर श्रीनगर की सड़कों पर निकल आए। आजादी के हक में नारे लगाने वाले इन गैर मुसल्लह अफराद पर बेदर्दी से फायरिंग की गई। यहाँ 22 हुर्रियत पसंद कश्मीरी शहीद हुए। दूसरी तरफ अशफाक मुजीद वानी की तरफ से भारतीय फौज को वार्निंग जारी की गई कि छानापुरा के वाक़े के बाद फौजी कहीं भी महफूज नहीं रह सकेंगे। वादी में घर घर छापों का सिलसिला जारी रहा और 12 मार्च को जम्मू कश्मीर फ्रंट के 23 साला तर्जुमान फयाज अहमद डार ने श्रीनगर में जामे शहादत नोश किया। फयाज की शहादत के बाद मुजाहिदीन ने लपक लपक कर हमले किए, जिनमें 2 पुलिस वाले मारे गए। उसी रोज दुख्तरानी मिल्लत की अपील पर 8000 खवातीन ने घर घर तलाशी के खिलाफ जुलूस निकाला। बीच बहार से शोपियां आते हुए उन 2 मुखबरों को कत्ल कर दिया गया जो हुर्रियत पसंदों की सुन गुन लेते रहते थे। और फिर 13 मार्च को शबे बारात के मौका पर शबीने की महाफिल हुई। जामे मस्जिद श्रीनगर में भी शबीना हुआ, जहां 20,000 मुसलमान मौजूद थे।
اس موقع پر بھارتی تسلط سے آزادی کی خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ پورا شہر رات بھر اللہ اکبر کے نعروں سے گونجتا رہا۔ جامع مسجد میں میر واعظ مولوی محمد فاروق نے تاریخی خطاب کیا۔ انہوں نے کھل کر مطالبہ کیا کہ بھارتی فوج کشمیر سے فوراً نکل جائیں اور پوری ریاست میں بنیادی انسانی حقوق بحال کیے جائیں۔ شب بارات والے دن مختلف علاقوں میں عوام پر بھارتی فائرنگ جاری رہی۔ اس میں 5 حریت پسند جاں بحق ہوئے، جبکہ مظاہرے کے دوران فائرنگ سے 16 خواتین زخمی ہوئیں۔ اگلے روز شیخ عبداللہ کے مکان پر مسلمانوں نے دعویٰ بول دیا۔ بھارتی تسلط کے ذمہ دار رہنما کا مکان جلا ڈالا گیا۔ یہاں بھارتیوں کی فائرنگ سے 2 افراد شہید اور 10 زخمی ہوئے۔ 15 مارچ کو وہ واقعہ ہوا جس کے سبب سرکاری افسروں میں بے چینی پھیل گئی۔ ہوا یوں کہ بھارتی افواج نے سری نگر میں فائرنگ کی۔ اس دوران ایک خاتون جو کسی کام سے نکلی تھی فوج کی پناہ میں آنے کے لیے ٹرک کی طرف دوڑنے لگی۔ وہ زور زور سے اپنا نام اور شور کا عہدہ بھی بتاتی جا رہی تھی۔ اس کا مطلب صرف یہ تھا کہ وہ شناخت کرا سکے تاکہ فوجی اسے بحفاظت گھر تک پہنچا سکیں، لیکن ایک حوالدار نے تاک کر نشانہ لیا۔ گولی اس عورت کے سر میں لگی اور وہ گرنے سے قبل ہی مر گئی۔ وہ ایک اعلیٰ افسر کی بیوی تھی۔ فوجی افسر کو اپنی صفائی پیش کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی اور یوں سول بیوروکریسی میں بھی بھارت سے نفرت جڑ پکڑنے لگی۔ زوبی اس روز بے حد خوش تھی۔ اس نے دختران ملت کے انتہائی اہم اجلاس کے بعد کشمیری خواتین کے نام ایک اپیل کا مسودہ تیار کیا تھا جو اس وقت ہائی کمان کے اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کیا جانے والا تھا۔ اجلاس سے قبل وائرلیس پر عاصم سے زوبی کی گفتگو ہوئی تھی جس نے یہ خوشخبری سنائی تھی کہ سری نگر اور اسلام آباد یعنی اننت ناگ میں فوج کے 5 مخبروں کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ عاصم کا کہنا یہ تھا کہ سپریم کونسل نے ہر اس شخص پر مقدمہ چلانے کی اجازت دے دی ہے جو مجاہد لیڈروں کی مخبری کرے۔ اس جرم کی سزا موت رکھی گئی ہے۔ چلو زوبی جان اب خواتین کے نام پر اپیل پڑھ کر سنا دو۔ کلثوم بولی۔ وہ ایک کالج میں پروفیسر تھیں اور ان کے شوہر جہاد افغان میں شہید ہو چکے تھے۔ میں پڑھ کر سناؤں؟ زوبی کے ہاتھ پیر ٹھنڈے ہونے لگے۔ وہ بہترین مقرر تھی لیکن آج گھبرائی ہوئی تھی۔ اسے احساس تھا کہ اس نے جو کچھ لکھا ہے وہ کشمیری خواتین کی جدوجہد آزادی کے لیے سنگ میل ثابت ہوگا۔ یہی وہ احساس تھا جس کے باعث وہ اپنے ہی لکھے کو پڑھنے سے بوکھلا رہی تھی۔ اسے پہلے سے یہ اندازہ تھا کہ یہ تاریخی اعلان اندرابی نہیں پڑے گی۔